बाबरकत कदूस नाम में आप सबको मसीह में सलाम कबूल हो। मेरा नाम पास्टर सुनील नेमत गिल है और मेरा ताल्लुक़ यूनाइटेड क्रिश्चियन मिनिस्ट्रीज़ ऑफ पाकिस्तान के साथ है। और मेरे साथ मेरी हम खिदमत मेरी मिसेस फरहाना सुनील हैं, जो कि मेरे साथ हम खिदमत हैं और चर्च में मेरे साथ मावन। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ सबसे पहले ज़िंदा खुदावंद खुदा का, जो हकीकी हमारा मंबा और हमारा मरकज़ है, जिसके वसीला से हम नकम्मे हकीर कमज़ोर शख्सियतों को ये शर्फ़ मुयस्सर हुआ कि हम उसकी सच्चाई की बातों को और उसकी भेद की बातों को खोल सकें। और उसके साथ साथ शुक्रगुज़ार हूँ बैतलहम टीवी का और इसके हेड जो इनको रन कर रहे हैं भाई सरफराज बशीर का, उनकी सारी खिदमत का, कि जिस तरह बंदा खुदा उनका ये बंदा बड़े ज़ोरों से और बड़ी जानफिशानी से इस खिदमत को सर अंजाम दे रहा है और जगह ब जगह जाकर मुख्तलिफ़ खादाम के वसीला से बरकत को समेट कर तमाम कौम तक बिखेर रहा है। हम उनके लिए और इस चैनल के लिए कसरत की बरकत को चाहते हैं। आए हम सब अपनी आंखों को बंद करें, इससे पेशतर के कलाम की खूबसूरती और म्यारी बातों को जाने। हम अपने आप को रूहुल कुद्स के ताबे करेंगे, हम दुआ करेंगे और मेरी दरख्वास्त है खुदा उनकी बंदी से कि वो दुआ में रहनुमाई करें। कादर मुतलिक खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरे नाम को ऊंचा करते, तुझे मुबारक कहते हैं, क्योंकि तू ही वाहिद ज़ात है जिसके आगे हर एक घुटना झुकता है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं लम्हात के लिए खुदावंद खुदा, जबकि तू हमसे हम कलाम होना चाहता है खुदावंद खुदा। हम खुदावंद खुदा इससे पेशतर कि खुदावंद तेरे कलाम को सुने, हम तुझसे खुदावंद रहनुमाई को मांगते हैं। और खुदावंद खुदा इस टीवी चैनल के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, जो तेरी खिदमत के लिए खुदावंद खुदा दिन रात मेहनत करते हैं। खुदावंद खुदा, मैं तेरे खादम को यीशु मसीह नासरी के नाम से तेरे हाथों में सौंपती हूँ, तेरे पाक रूह की कसरत को मांग लेती हूँ खुदावंद खुदा। खुदावंद खुदा, तेरे कलाम का एक एक लफ्ज़ तेरे रूहुल कुद्स की आग से भरा हो खुदावंद खुदा। और खुदावंद खुदा, इस टीवी चैनल के ज़रिए जब ये तेरा कलाम है खुदावंद, जो ज़िंदगियाँ सुनती हैं खुदावंद खुदा, उन सब के दिलों पर चोट लगे है खुदावंद खुदा, और ये नक्श हो जाए तेरा कलाम है खुदावंद खुदा, और बहुत सी ज़िंदगियाँ सैराब हो सके खुदावंद खुदा। हम तुझसे खुदावंद खुदा बरकत बरकत और बरकत की दुआ करते हैं। तो हमारी कसरत से रहनुमाई करना खुदावंद खुदा, और इस मिनिस्ट्री को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की दे। यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन। प्रेज गॉड। अब वक्त है कि हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम की तरफ चलें। मेरे दिल में जो आज खुदा ने आप सब के लिए कलाम डाला है, वो कुछ यूँ है कि हम देखेंगे कलाम मुक़द्दस में से इफिसस की कलीसिया को लिखा गया पौलुस रसूल का खत, 3 बाब और उसकी 14वीं आयत। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में यहाँ पर यूँ मरकूम है, इस सबब से मैं उस बाप के आगे घुटने टेकता हूँ जिससे आसमान और ज़मीन का हर ख़ानदान नामज़द है, कि वो अपने जलाल की दौलत के मुआफिक तुम्हें ये अनायत करे कि तुम उसके रूह से अपनी बातनी इंसानियत में बहुत ही ज़ोरावर हो जाओ। पाक कलाम का पढ़ा जाना और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बाइस हो, आमीन। मेरे अज़ीज़ों, ख़ानदान माशरे की बुनियाद है, और जान लीजिए कि अगर ख़ानदान सेहतमंद होगा तो माशरा भी सेहतमंद होगा, और अगर माशरा सेहतमंद होगा तो इसके वसीला से मुल्क भी सेहतमंद होगा। और मुल्क में दहशतगर्दी, बेरोज़गारी, महंगाई और ऐसे बहुत से बहरान जो आज मौजूदा दौर में ख़ानदानों को दबाए हुए हैं, इसका उन माशरों में, उन ख़ानदानों में, उन घरानों में और उन मुल्कों में किसी किस्म का कोई असर ना होगा। मैं जब इस आयत को पढ़ रहा था
تو میرے سامنے ایک بڑی خوبصورت کتاب جناب ریورنڈ ڈاکٹر لیاقت کیسر صاحب کی لکھی ہوئی ازدواج کا سفر گزری، اور میں اس سے کچھ کوٹیشن لے رہا تھا خاندان کے لیے، جہاں پر خاندان کی اہمیت کو بڑی خوبصورتی سے بیان کیا گیا ہے۔ یعنی وہاں پر لکھا گیا ہے کہ ماں، گھر اور آسمان دنیا کی کسی بھی زبان میں پرمانی، تسلی بخش، امید افزا اور طاقتور الفاظ ہیں، جن کے سنتے ہی انسان کے سامنے محبت، ایمان اور تجربے کی وسیع دنیا کھل جاتی ہے۔ ان تینوں الفاظ میں گھر کو مرکزی حیثیت حاصل ہے، جس کے گرد باقی جو دونوں الفاظ ہیں وہ گھومتے ہیں۔ بہت کم لوگ یہ جانتے ہیں کہ زمین پر گھر یا خاندان اولین ترین اور قدیم ترین اور سب سے زیادہ عالمگیر ہونے کے علاوہ ایک ایسا طاقتور ادارہ ہے جو انسان کی شخصیت کو سب سے زیادہ متاثر کرتا ہے۔ خاندان کا ماحول یا تو انسان کی تعمیر کرتا ہے یا اس کی زندگی میں بربادی کے بیج بو دیتا ہے، جس کو وہ ساری عمر کاٹتا رہتا ہے۔ سو ضروری ہے کہ جب خاندان اس قدر اہمیت کا حامل ہے تو ہمیں اس کی اہمیت کا جاننا ضروری ہے، کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ خدا تنہا کو خاندان بخشتا ہے۔ تو ہم جو ایماندار ہیں، ہم یہ جانیں کہ خاندان کی تشکیل، تعمیر نو، یہ خداوند کی طرف سے ہے۔ خداوند خاندان بناتا ہے، خاندان سے معاشرہ تشکیل پاتا ہے، معاشرے سے جو ہے وہ شہر آباد ہوتے ہیں اور شہروں سے ملک بنتے ہیں۔ اور ایک لحاظ سے اگر ہم دیکھیں تو خاندان جو ہے ملک کی بنیاد ہے۔ اگر ملک کی ترقی چاہیے، صحت مند ملک چاہیے اور ترقی یافتہ ملک چاہیے تو اس کے لیے ضروری ہے خاندان کا مضبوط ہونا، خاندان کا قائم ہونا، خاندان کی تربیت، خاندان کی خوبصورتی اور معیار کا ہونا۔ اور یہ تبھی ممکن ہے جب خاندان کی بنیاد بھی مسیح خداوند ہو، جس نے اس خاندان کو بنایا ہے، جس نے اس خاندان کو تشکیل دیا ہے، جو کہتا ہے کہ ہر گھٹنا اس کے آگے جھکے گا، کیونکہ آسمان اور زمین کا ہر خاندان اس کے نام سے بنتا، ترتیب پاتا ہے۔ میرے عزیزوں، ہمیں یہ بھی جاننے کی ضرورت ہے کہ خاندان کے معنی جو ہیں وہ ہے نسل، قبیلہ، گھرانہ یا کنبہ۔ لیکن یہ جاننا ضروری ہے کہ ابلیس شروع سے ہی خاندان کا دشمن ہے، کیونکہ وہ خاندان کی اہمیت کو سمجھتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ خاندان اگر معیاری ہو گیا اور اس میں خداوند خدا کی شبیہ دکھائی دینے لگی، اور اگر اس کی بنیاد مسیح خداوند ہو گیا، تو پھر خاندان کو توڑنا، خاندانوں کو ختم کرنا، خاندان کو نا امید کرنا، خاندانوں میں تفرقے لانا ناممکن ہو جائے گا۔ اس لیے وہ شروع سے ہی خاندان کو تباہ و برباد کرنے کے در پر ہمیں نظر آتا اور دکھائی دیتا ہے کلام پاک میں۔ بائبل مقدس میں سب سے پہلا خاندان ہمیں باغ عدن میں نظر آتا ہے، آدم اور حوا کا، اور وہاں پر بھی ان کی بربادی کا باعث ابلیس ہی دکھائی دیتا ہے کہ کس طرح اس نے اس خوبصورت خاندان کے اندر افراتفری، نا امیدی، موت کو بکھیر دیا، اور خاندان اپنی حقیقی بنیاد سے نکل گیا، اس بنیاد سے جو قائم رکھتی ہے، اس بنیاد سے جو مضبوط رکھتی ہے، اس بنیاد سے جس سے خاندان بڑھتا اور اس کی نسل جو ہے وہ آگے نکلتی، کنبے بنتے، شہر آباد ہوتے اور خاندان بنتے اور ملک آباد ہوتے۔ میرے عزیزوں، جس کے وسیلہ سے خدا کی برکت جو ہے وہ خاندان سے دور ہوتی گئی۔ خداوند مسیح ابلیس کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ خونی ہے، جھوٹا ہے، بلکہ جھوٹ کا باپ ہے۔
وہ فریب دیتا ہے خاندان کو تاکہ خاندان جو ہیں وہ خدا کی برکت سے باہر چلے جائیں۔ میرے عزیزو، ابلیس اور اس کے زیر تسلط کام کرنے والی بدروہیں خاندان کی اہمیت سے اچھی طرح واقف ہیں۔ میں پہلے بھی آپ کے گوش نشی کر چکا ہوں، اور وہ خاندانوں کے ماحول پر قابض ہونے کے رویے جانتی ہیں، جہاں پر ہر شخص کی انسان کی شخصیت بنتی بھی ہے اور بگڑتی بھی ہے۔ اس لیے خاندان کے کچھ رویے جن پر ابلیس کی قوتیں قابض ہونا چاہتی ہیں اور ان رویوں کو بگاڑنا چاہتی ہیں، وہ چند باتیں میں آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں جس سے خاندان جو ہے وہ بربادی کی طرف بھی چلے جاتا ہے، اور خاندان اگر بچ جائے تو وہ تعمیر بھی ہوتا ہے اور صحت مند بھی کہلاتا ہے۔ سب سے پہلی اہم بات، خود غرضی۔ یہ خاندان میں ایسی دیمک کی طرح لگتی ہے جو پورے کے پورے خاندان کو تباہ کر دیتی ہے۔ اچھا خاصا قیمتی خاندان، اس کی قدر کم ہو جاتی ہے، اس کی قیمت کم ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کے لیے احساس ختم ہو جاتا ہے۔ خوبصورت رشتوں میں بندھے ہوئے وہ پیارے انمول رشتے ناتے جسے شوہر بیوی کہہ کر خاندان کے نام سے نامزد کیا جاتا ہے، میرے عزیزو، ان میں بگاڑ آ جاتا ہے۔ خود غرضی یہ نہ صرف خاندانی رشتوں بلکہ ہر تعلق کی دشمن ہے، جس میں سادہ الفاظ میں بیان کرنا چاہتا ہوں، میں کی بنیاد آ جاتی ہے۔ انسان صرف اپنی ذات تک محدود ہو جاتا ہے، چاہے اس کا تعلق رشتے میں شوہر کی حیثیت سے ہو یا اس کا تعلق رشتے میں بیوی کی حیثیت سے ہو، یا وہ رشتے میں بیٹا یا بیٹی ہو، یا اور بھی اگر ہم خاندان کے اور رشتے ناتوں میں نکل جائیں تو کسی بھی رشتے میں جس کا نام سے کوئی تعلق ہے یا کسی نام سے وہ جانا جاتا ہے، میرے عزیزو، یہ اس کی دشمن ہے، کیونکہ یہ خاندان سے اس شخصیت کو الگ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ خود غرضی، صرف اپنی ذات میں تسکین کے لیے زندہ رہنا شروع ہو جاتا ہے انسان۔ خاندان میں بچوں اپنے ساتھی کے احساسات، عزت نفس، حقوق کو نظر انداز کرنا شروع کر دیتا ہے۔ یہ خود غرضی کا دوسرا نام ہے۔ اس کی فارمز ہیں، پھر جیسے خود غرضی آتی ہے وہ مختلف چھوٹی چھوٹی بیماریوں میں مبتلا کرتی چلی جاتی ہے تاکہ خاندان میں مکمل بگاڑ پیدا ہو جائے۔ غرور آ جاتا ہے، جس میں بیماریوں کے نام میں بیان کر رہا ہوں۔ غرور سب سے پہلی بیماری آ جاتی ہے کہ انسان اپنی ذات پر تکبر کرنا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں صرف میں ہوں، مجھے اچھا ملے، مجھے بہتر ملے، میری ذات تسکین پائے، میں سب کچھ کروں، مجھے کسی اور سے کوئی غرض نہیں۔ وہ نہ تو کسی کی عزت سے کوئی بھی تعلق رکھتا ہے اور نہ اس کے کسی بھی اور کام کاج سے اس کا تعلق رہتا ہے۔ وہ اپنی ذات میں مسرور رہنا شروع کر دیتا ہے، اور وہ لفظ جو میں کا، جو خدا نے صرف اپنی ذات کے لیے محدود رکھا ہے، اس نام کو وہ اپنے لیے استعمال کرتا ہے، کیونکہ بائبل مقدس میں خداوند نے اپنے نام کو اس نام سے کہا ہے کہ میں جو ہوں سو ہوں۔ اس نے اس نام کو بیان کیا کہ میں ہی اپنی ذات میں بڑا ہوں، میرے سے علاوہ اور کوئی نہیں۔ لیکن یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ اگر ہم میں کے لفظ میں اپنی ذات کو لے آتے ہیں تو ہم تکبر میں آ جاتے ہیں۔ یہ وہی تکبر ہے جو اس وقت کے فرشتہ میں جو ابلیس بن گیا اور شیطان کہلایا، جب خداوند کا مقرب فرشتہ تھا، لوسیفر تھا، اور میرے عزیزو، تب اسی میں یہی تکبر آیا، اور اسی تکبر کی بنا پر وہ خدا کی ذات سے، اس بنیاد سے، اس حقیقت سے، اس سچائی سے، اس امید سے، اس برکت سے، اس جلال سے محروم ہو کر نکال دیا گیا، اور وہ پھر اسی زوروں میں ہر خاندان پر حملہ آور ہوتا ہے تاکہ اسے تکبر میں، غرور میں ڈالے اور خدا کی ذات اور اس کی برکت سے دور کر دے۔ پھر دوسری بیماری خوف ہے۔ یہ بھی خود غرضی کی وجہ سے آتی ہے۔ ہم خوف زدہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں رشتوں سے، خدا کے بنائے ہوئے ان پیارے اور مول رشتوں سے ہم خوف کھاتے ہیں، ہم ڈرتے ہیں اس قربت سے، اس نزدیکی سے،
हम खुदा से खौफज़दा होना शुरू हो जाते हैं, सबसे बढ़कर जो हमारा बनाने वाला है, हमें तरतीब देने वाला है, हमसे मिलने वाला है, हमें खौफ आ जाता है। और इस खौफ की बिना पर भी हम खानदानों में तबाही और बर्बादी आ जाती है। जान लीजिए कि इस दुनिया में रहते हुए दो तरह के खौफ है। एक खौफ वो है जो दुनवी है, ये ऐसा खौफ है जो इंसान को कमजोर करता, लाचार करता, बेबस करता, बेयारो मददगार करता और नाउमीदी की तरफ लेकर जाता है। और एक खौफ खुदावन का खौफ है जो हिकमत का शुरू है, जो इल्म का शुरू है। ये वो खौफ है जो इंसान कमजोर हो, लाचार हो, बेबस हो, बीमार हो, जिसके पास वसाइल की कमी हो, वो बहुत नीचा भी हो, ये खौफ जो खुदा का है वो उसको उठाता, बुलंद करता और बुलंद करता और बुलंद करता और आसमानी सरबुलंदियों पर ले जाता है। हालेलुया। लेकिन मेरे अजीजों, ये यहाँ पर जिस खौफ का जिक्र है, ये वो बीमारी है जो दुनवी खौफ में इंसान आ जाता है। वो हर चीज से डरता है और इस डर की वजह से वो अपनी जात में मसरूर रहता है। इसलिए हमें इन खुदगर्जी के रवैये से बदलना है जो खानदान में बिगाड़ पैदा कर सकती है। मसीही तालीम की रोशनी में खानदान अहद की बुनियाद पर कायम है। मेरे अजीजों, ये जान लीजिए, एक मर्द और औरत खुदा और कलीसिया की मौजूदगी में एक दूसरे की भलाई के लिए अहद करते हैं। और बाइबल मुकद्दस में अहद के लिए जो अबरानी जुबान का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, इसके मतलब भलाई के हैं, कुर्बानी के हैं, शराकत के हैं, वफादारी के हैं। इसलिए हमें यह जानना है कि हमारे दरमियान अहद है, हमारे दरमियान बुनियाद रख दी गई है मोहब्बत के अहद की। हमारे रवैयाजात, एहसासात, सब कुछ खुदावन की अजीम वफादारी और उसकी अजीम मोहब्बत से भरे होने चाहिए। तभी खानदान बनेंगे, तभी हमारी नस्लों के साथ बाप इब्राहिम की मिरास की बरकतें अब से अब तक चलती चली जाएंगी। तभी हमारी नस्लों के साथ खुदा के अहूद राज करते हुए दिखाई देंगे। तभी वो हमारे साथ उस अहद को पूरा करेगा और हमारे दुश्मनों का दुश्मन हो जाएगा। और जो हम पर लानत करेंगे वो उन पर लानत करेगा, और जो हमें बरकत देंगे वो उन पर बरकत का आसमान खोल देगा। अहद की फितरत ही इंसान में, इंसान को जो है वो दुनिया से निकाल कर खुदावन में अजीम बनाती है, और अहद से निकलना ही खुदा से निकाल कर दुनिया की बेरा रवी और उसकी गुलामी और खुदगर्जी में हमें ले जाती है। आज चॉइस इज योर, आपकी क्या चॉइस है ये आप पर मुनसर करता है। दूसरी अहम बात जो बयान करना चाहता हूं कि फिर जब हम खानदान में होते हैं हमारे पास और इब्लीस किस तरह अटैक करता है, वो है माली मुश्किलात। रुपया पैसा एक अहम पहलू है मेरे अजीजों, जो खानदान को दबाव तनाव का शिकार करके बहुत बड़े नुकसान का बाइस बन सकता है। अपनी आमदनी के मुताबिक हर खानदान की एक माली हैसियत और ताकत है। जब ख्वाहिशात जरूरियात पर हाकिम हो जाती हैं और खानदान को शदीद मसाइल से जो है वो शदीद मसाइल से गुजरना पड़ जाता है, तो फिर खानदान में कड़वाहट आती है, मारकटाई आती है, झगड़ा आता है, और मेरे अजीजों हम जो कर्ज के बोझ में हैं वो दबते चले जाते हैं। बाइबल माली खुशहाली के हवाले से हमें मुकाशफा देती है कि अपनी आमदनी की दायकी कलीसिया में दी जाए, खुदा के घर में दी जाए। वैसे तो हमारी सारी आमदनी का मालिक खुदावन खुदा ही है, क्योंकि अगर खुदावन ही घर ना बनाए तो बनाने वाले की मेहनत अबस है। तुम्हारा देर पा काम करना और मेहनत और मुशक्कत की रोटी खाना, ये भी सब कुछ अबस है अगर खुदा ही ना चाहे। इसलिए हमें यह भी जानना जरूरी है कि हमारी सारी आमदनी जिंदा खुदा उसका मालिक है, लेकिन आमदनी का 10वां हिस्सा खुदावन ने लाजमी करार दिया है, जिसे किसी आजमाइश में पड़ने से पहले खुदा के घर में जमा करवाना जरूरी है। यह बरकत है खानदान की। हम इन भेदों से वाकिफ तो हैं, लेकिन अमली तौर पर कमजोर हैं। यह बरकत है माली मुश्किलात की। अगर बहरान से निकलना है,
اگر آپ نے اپنے آپ کو برکتوں سے مالا مال کرنا ہے تو یہ حقیقی طور پر دیکی اس بات کا احساس ہے کہ میرے نزدیک اے خداوند اس روپے پیسے اس وسائل کی میرے خاندان میں کوئی اہمیت نہیں، اگر تو میرے ساتھ ہے تو مجھے کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے، جو تو چاہتا ہے وہ میرے لیے اولین ترجیح ہے۔ تبھی ہم برکت میں بڑھتے ہیں، کیونکہ لوکا 6 باب اس کی 38ویں آیت میں لکھا ہے کہ جس پیمانے سے تم ناپتے ہو اسی سے تمہارے لیے ناپا جائے گا۔ ہاللیلویا میرے عزیزو، جس پیمانے سے تم ناپتے ہو، اس لیے جتنا داب کر آپ خدا کی حضوری میں دیں گے، جتنا خاندان خدا کی حضوری میں گرم جوش ہوگا، دینے والا ہوگا، آسمان بھی اس کے لیے اتنا ہی کھلا ہوگا اور برکات کی بارش کثرت سے ان پر برستی رہے گی۔ تیسری اہم بات، بے وفائی۔ میرے عزیزو، بے وفائی کے بہت سے پہلو اور سمتیں ہیں، لیکن اپنی بیوی یا شوہر کے علاوہ کسی دوسرے سے قابل اعتراض جذباتی لگاؤ یا جنسی تعلق قائم کرنا بے وفائی کہلاتا ہے۔ بے وفائی سے خاندان، بچے شدید طور پر غیر محسوس کرنا شروع کر دیتے ہیں، اعتماد جاتا رہتا ہے، گھر میں ویرانگی آ جاتی ہے، بچوں میں بغاوت اتر آتی ہے، غصے کا بیج بو دیا جاتا ہے اور خاندان اس چکی میں پسنا شروع ہو جاتا ہے۔ امثال 2 باب اس کی 17 سے 18 آیت میں لکھا ہے کہ وہ عورت جو اپنی جوانی کے ساتھی کو چھوڑ دیتی ہے اور اپنے خدا کے عہد کو بھول جاتی ہے، اس کا گھر موت کی اترائی پر ہے اور اس کی راہیں پاتال کو جاتی ہیں۔ اور مرد کی بے وفائی کے حوالے سے کلام فرماتا ہے کہ خداوند تیرے اور تیری جوانی کی بیوی کے درمیان گواہ ہے، تو نے اس سے بے وفائی کی ہے اگرچہ وہ تیری رفیق اور منکوحہ بیوی ہے۔ دوسرا تموتھیوس 2 باب 22 آیت میں لکھا ہے، جوانی کی خواہشوں سے بھاگ۔ جو پاک دل کے ساتھ خداوند سے دعا کرتے اور اس کے ساتھ راست بازی اور ایمان اور محبت اور صلح کے طالب ہوتے ہیں، وہی خداوند کی برکت سے بحال ہوتے ہیں میرے عزیزوں۔ اس لیے بے وفائی کے اس رویے کو وہ ہمارے اندر ڈالتا ہے، تعلقات اور استوار کرنا۔ اور آج ہمارے لیے یہ ایک المیہ ہے کہ ہمارے اوپر غیر قوم کا ایک بڑا چڑھاوا، ایک بڑا دکھاوے کا ایک نقاب ہمارے اوپر چڑھ چکا ہے۔ آج تقریباً بہت سے خاندان اس رویے سے کے اندر، اسپرٹس کے اندر وہ ورک کر رہے ہیں، ان کی تابع فرمانی کر رہے ہیں، خاندانوں کے خاندان تباہی کے دہانے پر کھڑے ہیں۔ اور آج ہمارے درمیان دوسری تیسری شادی کرنا ایک عام حصہ بن چکا ہے، تعلقات کا بڑھنا ایک عام حصہ بن چکا ہے۔ جان لیجئے میرے عزیزو، آپ بربادی کی طرف جا رہے ہیں اور اس بربادی کی وجہ سے آپ خدا کی برکت سے بھی باہر نکل رہے ہیں۔ چوتھی اہم بات وہ ہے مادہ پرستی۔ خاندان کے لیے بہت خطرناک دشمن ہے۔ مادہ پرستی چیزوں، سہولتوں کی خواہشات انسان کی زندگی پر جب گرفت لے لیتی ہیں تو میرے عزیزو وہ انسان پر حاکم ہو جاتی ہیں اور انسان مادہ پرست ہو جاتا ہے۔ کلام کہتا ہے زر کی دوستی سے خالی رہو، زر کی دوستی سے خالی رہو، اور جو تمہارے پاس ہے اسی پر قناعت کرو، کیونکہ اس نے خود فرمایا میں تجھ سے ہرگز دستبردار نہ ہوں گا۔ جب ہم دنیا کی چیزوں کی خواہشات میں پڑ جاتے ہیں، میں ایک چھوٹی سی مثال دینا چاہتا ہوں جلد از جلد۔ میرے عزیزو، میں ایک شخص کی گواہی پڑھ رہا تھا، وہ بیان کر رہا تھا کہ وہ ایک جگہ پر یتیم تھا اور ایک ملک میں گیا اور اس نے اس جگہ پر خوب محنت کی، اور جب خوب محنت کی تو اس سے خداوند نے بہت سرفراز کیا اور وہ بڑھ گیا اور اس کے پاس بہت روپیہ پیسہ آ گیا۔ اور جب اس کے پاس بہت روپیہ پیسہ آ گیا، نوکر چاکر تھے، تو اس جگہ سے اسے اکتاہٹ ہوئی۔ اس نے کہا میں اس جگہ کو چھوڑ دوں گا، اب میں ایسا کرتا ہوں کہ کسی اور ملک میں جاتا ہوں اور وہاں پر جا کر دوبارہ سے محنت کا آغاز کرتا ہوں۔ تو اس نے اپنے نوکروں کو بلایا، اس نے کہا کیونکہ انہوں نے میری بہت خدمت کی ہے سو میں ان کو بہت کچھ دینا چاہتا ہوں۔ تو اس نے اپنے نوکروں کو بلایا اور ان سے پوچھا
क्या मेरे बेटो, मेरी बेटियों, तुम लोगों ने मेरी बहुत खिदमत की है, इसलिए मांगो तुम क्या चाहते हो मैं तुम्हारे लिए करूं। अब नौकर ऐसे तरतीब में बैठे हुए थे कि मालिक कब हमें कहे तो वो चीजें जिन पर हमने फोकस किया हुआ है, किसी ने गाड़ी पर निगाह की हुई थी, किसी ने फ्रिज पर निगाह की हुई थी, किसी ने उसके किसी हिस्से पर, सब बैठे थे कि कैसे हमारा मालिक एकदम से हम कहे और हम फौरन से उसे हासिल कर लें। तो मालिक ने जब एक नौकर कहा, वो भागा हुआ गया और उसने उसकी कार को जाकर गले लगा लिया। उसने कहा, मालिक मुझे ये कार चाहिए लाल कलर की। उसने कहा ओके, ये कार तेरी हुई। दूसरी कहा, ओ दूसरी गाड़ी भी खड़ी है, कहीं मालिक मुझे कह दे तो मैं पहले जाकर ले लूं। जैसे ही मालिक ने उसका नाम लिया, उसने दूसरी कार को ले लिया। ऐसे करते करते सब ने चीजें बांट ली। एक नौकर आराम से बैठा रहा, और वो नौकर आराम से बैठा सब कुछ देख रहा था। मेरे अजीजों, उस नौकर ने जब वो बैठा रहा, सब कुछ बांटा गया, तो उसके मालिक ने उससे पूछा, मेरे बेटे तू क्यों बैठा रहा, तुझे क्या चाहिए? देख तुझे दिखाई कुछ नहीं देता, लेकिन मैं तुझसे अहद करता हूं कि जो कुछ तू मांगेगा मैं तुझे दूंगा, क्योंकि तू सब्र करके बैठा रहा है, तूने इनकी तरह लालच नहीं किया, इसलिए मैं तुझसे वादा करता हूं। नौकर ने मालिक से कहा, ऐ मेरे मालिक, क्या तू मुझे वो कुछ देगा जो मैं तुझसे चाहता हूं? उसने कहा, हाँ मांग मेरे बेटे। उसने कहा, मालिक मैं फिर पूछता हूं, क्या तू मुझे वो सब कुछ देगा जो मैं तुझसे चाहता हूं? उसने कहा, हाँ मालिक तू मांग। वो उठा और भागकर उसने अपने मालिक को गले लगा लिया। उसने कहा, मालिक मुझे तू चाहिए, क्योंकि जब तक तू मेरे साथ था मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं थी। मेरे बच्चे भूखे नहीं सोते थे, वो प्यासे नहीं होते थे। मेरे लिए हकीकी और खूबसूरती म्यारी हिस्सा तू है, इसलिए मुझे तू चाहिए। उसने कहा, तूने अच्छा हिस्सा चुन लिया, अब से जो कुछ मेरा है वो तेरा है। मेरे अजीज़ों, बाज़-औक़ात हम मांगने में दुनिया की चीज़ों और दुनिया की बातों को अवलीन तरजीह देते हैं। ये मादा परस्ती है। मेरा हरगिज़ मतलब नहीं कि हमें ख्वाहिशात अपने खुदा के आगे रखनी नहीं है, लेकिन ख्वाहिशात से बढ़कर एक चीज़ होनी चाहिए, वो खुदावंद, उसे सबसे आगे रखना चाहिए। मादा परस्ती हमें दुनिया की बातों और चीज़ों के लिए जो है ग़ुलाम बना देती है। इसलिए हमें गौर करना है और अच्छा और बेहतरीन हिस्सा चुनना है। मेरे अजीज़ों, पहला तीमुथियुस 6 बाब 7 से 8 आयत में लिखा है कि ना हम दुनिया में कुछ लाए हैं और ना कुछ उसमें से ले जा सकते हैं, बस अगर हमारे पास खाने पहनने को है तो उसी पर कनायत करें। हालेलुया, तभी खुदा उनकी बरकत होती है। जल्द अज जल्द बढ़ूंगा। 5वां और आखिरी हिस्सा है ना माफ़ करने का रवैया। ये ख़ानदान में बहुत ज़्यादा है। ख़ानदान नामुकम्मल और ज़ख्मी अफराद की रफ़ाकत का नाम है, ना कि उसे और ज़्यादा ज़ख्मी करने का नाम। जहाँ शिफा मिलती रहती है, ख़ानदान में शिफा होती है, जहाँ बर्दाश्त है, जहाँ एक दूसरे को तसल्ली दी जाती है, जहाँ मोहब्बत और अहद पर बुनियाद रखी गई है। क्योंकि हम कामिल नहीं हैं, इसलिए ख़ता तो करते हैं, लेकिन मेरे अजीज़ों, माफ़ी देते रहने से हमारी सारी ख़ताएँ माफ़ हो जाती हैं। हालेलुया, क्योंकि हम रोज़ कहते हैं जैसे खुदा तू हमारे गुनाहों कसूरों को माफ़ करता है, खुदा हमें तौफीक दे कि हम भी अपने गुनाहगारों को माफ़ करें। और मेरे अजीज़ों, इसलिए हमें इसे पूरा करना है और इस शिफा को, इस बरकत को अपने घर में कंटिन्यू रखना है। मरकज़ 11 बाब 24 आयत में लिखा है कि एक दूसरे पे मेहरबान और नरम दिल हो, और जिस तरह खुदा मसीह में तुम्हारे कसूर माफ़ करता है, तुम भी एक दूसरे के कसूर माफ़ करो। हालेलुया, खुदावंद कहता है 1 के 70 बार भी, 7 के 70 बार भी अगर तुम्हें माफ़ करना पड़े तो करे। मेरे अजीज़ों, ये खुदावंद की है। हमारा खुदा तो उस वक्त भी माफ़ करने के लिए अपने मुंह को खोले हुए था जब वो सलीब की हालत में था, जान कनी की हालत में था और बड़ी तकलीफ और परेशानी के आलम में था। ऐसे हालात में भी जब दुनिया उस पर सवार थी, लानतान कारी थी, कील ठोके जा रहे थे, सर पर कांटों का ताज रखा जा रहा था, ऐसे हालात में भी उसने यही कहा, ऐ बाप इनको मुआफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। हम तो जानते हैं। आओ ख़ानदान की अहमियत को जाने मेरे अजीज़ों, आओ हम एक दूसरे का एहसास करें, आओ उस म्यार को समझें जिस म्यार पर हमारे खुदा ने हमें तामीर किया है। मत बिखरने दें उस खुदा की बरकत को, मत अपने आप को अलग कीजिए खुदा के जलाल से। खुदा ने आपको खूबसूरत बीवी दी है, खुदा ने आपको खूबसूरत बच्चे दिए हैं, ख़ानदान आपको बख्शा और आपको टाइटल दिए हुए हैं, बाहैसियत शौहर का टाइटल, बाहैसियत बाप का टाइटल, बाहैसियत बीवी का टाइटल, बाहैसियत माँ का टाइटल। मेरे अजीज़ों, किस कदर खुदा ने हमें टाइटल दिए हुए हैं। ये तभी है जब खुदा हमारे साथ हैं।
आओ उस हकीकत को समझें और उस अहमियत को समझें जो बाग अदन में ख़ानदान की बुनियाद खुदा ने रख के बहुत दलेरी और बड़ी ही खुशी के साथ कहा बहुत अच्छा है। आज हमारे ख़ानदानों को भी खुदा देखते हुए कहे बहुत अच्छा है, ताकि खुदा की मिरास। आइए मेरे अजीज़ों, हम ख़ानदान की अहमियत को समझें, उस बनाने वाले की उन तमाम तर बरकतों से आशना होते हुए जो आज उसने हमें आगाही दी है। अपने ख़ानदान को उस बुनियाद पर तामीर करें जिस पर तामीर करने वाले को कभी भी कोई भी आंधी तूफ़ान गिरा नहीं सकता। उस चट्टान पर हमारी बुनियाद है जिस पर हमें नुकसान नहीं। जब हम खुदावन में हैं तो फिर मेरे अजीज़ों हम मुआफ़ करने वाले हैं, हम खुद गर्ज नहीं हैं, हम जो हैं वो मादा परस्त नहीं हैं, हम बेवफा नहीं हैं, क्योंकि खुदा की मोहब्बत हम में राज करती है। सो आइए इस हकीकत, इस पहचान को अपनी ज़िंदगियों में अवलीन तरजीह देते हुए अपने ख़ानदान को बिखरने से बचाएं। अगर ख़ानदान में कोई भी शख्स किसी भी तरह से लाताल्लुकी रखते हुए इस कलाम से वो नाराज़ था अपनी बीवी से, या उसका रवैया ठीक नहीं था, या ये जो चीज़ें खुदा ने आज हम पर अयां की हैं इनमें से कोई भी उनमें दिखाई देती है, तो आज वक्त है तौबा करें, इकरार करें, खुदा के आगे सबसे पहले माफ़ी मांगे और फिर अपने जीवन साथी, अपने बेटे बेटियों, अपने ख़ानदान के पास लौट कर जाके उनसे भी इकरार करें और अपने ख़ानदान को बिखरने से बचाएं और उस हकीकी और अब्दी मालिक को खुश करते हुए अपनी बरकतों, उसकी बरकतों में अपने ख़ानदान को छुपा लें। खुदावंद आप सबको ये फ़ज़ल बख्शे कि आज का कलाम आपकी ज़िंदगियों में 100 गुना फल का बाइस बने। आमीन। आए हम सब अपने सरों को झुकाएं और इस कलाम के मुताबिक हम सब मिलकर दुआ करें कि खुदावंद खुदा हमारे ख़ानदान की बुनियाद अपने रूहुल कुद्स पर और उस मजबूत चट्टान पर जो यसू मसीह है उस पर रखें। कादिर मुतलक खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरे नाम को मुबारक कहते हैं, क्योंकि तू हमारा ज़िंदा आसमानी बाप है। और आए खुदावंद खुदा, तूने ही बाग अदन में ख़ानदान की बुनियाद को रखा खुदावंद खुदा, और तूने चाहा कि ख़ानदान जो है वो तेरे नाम से नामजद हो खुदावंद खुदा। सो हम आए खुदावंद तेरे शुक्रगुजार हैं कि तू बर वक्त कलाम करता और हमें बताता है, हमें सिखाता है कि हमने किस तौर से अपने ख़ानदान को, अपने घराने को तेरे साथ उस्तवार करना है खुदावंद खुदा। तुझसे मिन्नत करते हैं खुदावंद खुदा कि हम हर रोज़ अपने घराने को तेरे कदमों में लेकर आए खुदावंद खुदा। हर रोज़ आए खुदावंद खुदा, तेरे कलाम से अपने ख़ानदान को सींचे खुदावंद खुदा, और तेरा कलाम हमारी ज़िंदगी में रच बस जाए खुदावंद खुदा, और हमारे घराने तुझ में बढ़े, तरक्की करे खुदावंद खुदा, और इसके वसीले से तुझे इज्जत और जलाल मिले खुदावंद, ताकि खुदावंद खुदा हमारी नस्लें बरकत पाएँ खुदावंद खुदा, और बहुत से लोग और कलीसिया खुदावंद खुदा तरक्की कर सके। हम तेरे शुक्रगुजार हैं कि तूने आज अपने कलाम को नाजिल किया है। आए खुदावंद खुदा, हमें तौफीक दे कि हम अपने घरानों को तेरे साथ उस्तवार करते चले जाएं और आए खुदावंद बरकतों को रिसीव कर सकें खुदावंद खुदा। हम तेरा शुक्र करते हैं इनके लिए खुदावंद खुदा, इस चैनल के लिए, और आए खुदावंद खुदा इसके सारे काम करने वाले लोगों के लिए जो आए खुदावंद खुदा बड़ी दिलजोई से तेरे लिए काम करते हैं खुदावंद खुदा, ताकि तेरा कलाम वुसअत पाए खुदावंद खुदा। सो इन्हें बड़ी बरकत दे खुदावंद खुदा, और ये हमेशा इसी तरह है खुदावंद तेरे लिए काम करते रहे। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, हम सबको बरकत दे। यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन।